बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं BBC 11 हेडलाइन न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान इब्रार हुसैन, प्रोग्राम ब्रेव व्यूज़ के साथ। प्रोग्राम में हम दिन भर की अहम खबरों पर तज्जिया करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं तज्जिया निगार और सीनियर साफ़ी जनाब सरदार मोहम्मद अमीन खान जतोई साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज दिन भर की अहम खबर में से खबर है, आमदन से ज़ायद असासा जात और मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ की ज़मानत मंजूर। इस बारे में आपका क्या कहना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें इब्रार साहब, ये तो होना था। शहबाज शरीफ साहब जो है ना, कल से मुसलसल इसी तगो-दो में लगे हुए थे। आज बल्कि यहाँ पे लाहौर में ये हाल था कि राना सनाउल्लाह की गाड़ी को रोक के तलाशी ली गई। बल्कि यहाँ तक हुआ कि सुनने में आ रहा है कि उनको किसी मोटरसाइकिल या किसी रिक्शे में जो है वो पहुँचाया गया वहाँ पे जो अदालत में। आप ये देखें कि इस तरह छुप छुपा के इतना बड़ा लीडर हो और फिर इस तरह अदालत में जाके जाहिर हो गए, तो अदालत उन्हें अगर रिलीफ ना देती। अब ये केस बन चुका है। जैसे एक हमजा शहबाज के हवाले से आपको पता हुआ था, तो हमजा शहबाज को आखिरकार नैब ने गिरफ्तार कर लिया था और आज तक हमजा शहबाज साहब जो हैं वो मुकम्मल तौर पर नैब की कस्टडी में हैं और जेल में हैं। तो शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो उनके हवाले से आपको पता है, आज बाकायदा इस हवाले से इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जो हैं शिबली फराज, उन्होंने भी कहा कि अब शहबाज शरीफ को बाहर नहीं जाने दिया जाएगा, जो मर्जी हो जाए। इस हवाले से इनको इधर ही रहना पड़ेगा और फेस करना पड़ेगा। तो अब ये म्यूज़िक को फेस करेंगे शहबाज शरीफ साहब, लेकिन 17 तारीख तक जो है इनको जो है एक रिलीफ मिला है, आर्जी रिलीफ। 17 तारीख को फैसला होगा कि आया इनको गिरफ्तार किया जाता है। हो सकता है अदालत से गिरफ्तार कर लिया जाए। तो पहले नैब ने फिर इनको बुलावा जारी कर दिया, 9 तारीख को एक दफ़ा पेश होंगे। तो अब देखते हैं आने वाले दिनों में शहबाज शरीफ साहब का क्या बनता है। जी, खबर है अवाम ने कोरोना को मजाक और वहम समझा, इसलिए वबा मज़ीद फैल गई। इस बारे में आपका क्या कहना है? बड़े अफसोस की बात है इब्रार साहब, कोई इसमें शक नहीं है। अवाम इसको मजाक में लेती रही और बाकायदा तौर पे इसके हवाले से लोगों ने एक इसको मजाक का ज़रिया समझा। लेकिन अब जो हालात हैं, अब देखें कि जब से ईद गुजरी है, कोरोना के मरीज़ों की तादाद में खुशरुबा हद तक इजाफा हो चुका है। जी बिल्कुल। और इस हद तक लोग अब देखें कि हर दूसरा दफ्तर, हर दूसरी दुकान, हर दूसरी जगह पे कोरोना के असरात पहुंच चुके हैं। तो अब भी अगर आवाम सीरियस नहीं लेंगे तो यकीन माने इसका जो नतीजा होगा वो बड़ा भयानक होगा। हमें इसको हर हाल में देखना चाहिए और इसके ऊपर सख्ती से जो हुकूमत कह रही है SOPs पर अमल किया जाए, वरना यकीन मानने का अगर महीना 2 महीने का अगर लॉकडाउन करना पड़ा, हुकूमत फिर लगा देगी और फिर ये लोग सारे चीखे मारेंगे। तो इसलिए बेहतर है कि अब एहतियात की जाए, क्योंकि इसका कोई हल नहीं है। आप ये देखें कि हर दूसरा तीसरा बंदा जो है वो कोरोना डिटेक्टिव पॉजिटिव हो रहा है, तो ये बड़ी भयानक सूरत हाल हो जाएगी। एहतियात इसका इलाज है। जी बिल्कुल। जी, खबर है अवाम ने SOPs पर अमल ना किया तो मुल्क भर में लॉकडाउन सख्त किया जाएगा। इस बारे में आपका जी बिल्कुल वही बात मैं कर रहा हूँ कि आप ये देखें कि आज इस हवाले से स्पेशली जो है इजलास हुआ है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की क़यादत में कि ये अगर अवाम ने SOPs पर अमल ना किया, अवाम ने इसके ऊपर जो है एहतियात ना बरती, तो एक इंतहाई सख्त और स्मार्ट किस्म का लॉकडाउन होगा जो अवाम के लिए सहना मुश्किल हो जाएगा। ये अब जिसे कहते हैं सूरत हाल जो है अब अवाम के अपने हाथों में है, जो ताजरान हैं उनके अपने हाथों में। अगर ये अपने SOPs पे अगर इन चीज़ों पे अमल नहीं करेंगे तो एक दोबारा हम सख्त किस्म के लॉकडाउन की तरफ चले जाएंगे। तो ये बिल्कुल हुकूमत जो है दिन रात इसी हवाले से आपको पता है काम कर रही है। हुकूमत का सारा फोकस हर चीज़ से हट के कोरोना के इक़दाम पर है कि उसमें क्या सूरत हाल होती है। तो ये सूरत हाल बड़ी मायूस कुन जो है ना होती जा रही है। दिन ब दिन इसके जो मरीज़ हैं वो बढ़ते जा रहे हैं और उसी तरह से हुकूमत पे प्रेशर भी बढ़ता जा रहा है। सही खबर है कि फैसलाबाद में पेट्रोल पंप पर पेट्रोल की किल्लत अब भी बरकरार है। आखिरकार ये कब तक चलेगी? इस बारे में आपका क्या देखें, इंतज़ामिया को आज 3 दिन बाद होश आई है। आज इस हवाले से जो है बाकायदा जो असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं या इंतज़ामिया के लोग हैं, उन्होंने बाकायदा चेक किए हैं जो पेट्रोल पंप्स हैं और बहुत सारे पेट्रोल पंपों पे उन्होंने इस चीज़ की जो है उनकी अवेलेबिलिटी को जो है यकीनी बनाने की कोशिश की है और बाकायदा जो है वार्निंग जारी की है कि अगर किसी जगह पे पेट्रोल हुआ और उन्होंने झूठ बोल के आवाम से कि भाई यहाँ पे पेट्रोल अवेलेबल नहीं है, तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी, उस पेट्रोल पंप को सील कर दिया जाएगा। तो इंतज़ामिया को अब जो है होश आ गई है और उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह ताला एक आध दिन में सूरत हाल कंट्रोल में आ जाएगी। वरना जिस तरह से ये 2-3 दिन अवाम ने एक जिसे कहते हैं शदीद किस्म का इस हवाले से परेशानी काटी है, तो ये एक बहुत बड़ा एक खला था जो कि शुक्र मैं अदा करता हूँ कि भाई एक किस्म का डिप्टी कमिश्नर जो है फैसलाबाद मोहम्मद अली, उन्होंने इस हवाले से कोई बेहतर इकदाम उठाए और अब जाके सूरत हाल जो है आज रात तक तो हम उम्मीद कर रहे हैं कि इंशाल्लाह ताला कंट्रोल में काफ़ी हद तक आ चुकी है। अगर कोई 10-20
20% جو ہے ابھی باقی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ کل تک وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس معاملے پر پیٹرولیم مالکان حضرات کی طرف سے یہ جو رد عمل ظاہر ہوا ہے، اس پر جو ڈسٹریبیوٹر حضرات ہیں ان کی تو چاندی لگی رہی۔ دیکھیں جی پیٹرول بلیک میں فروخت ہوتا رہا نا، اور پیٹرول ابھی بھی ہو رہا ہے، تو یہ دیکھیں نا یہ ساری چیزیں چیک اینڈ بیلنس، میں نے وہی بتایا نا کہ ہلکا سا انتظامیہ جو ہے اس میں تھوڑا سا انہوں نے اپنے آپ کو ریلیکس کیا، تو ریلیکس ہونے کا خمیازہ بھگتنا یہ پڑا کہ آپ دیکھیں کہ 3 دن کے اندر اندر عوام جو تھی وہ انتہائی پریشان ہوئی، اور جو ایک 74-75 روپے لیٹر جو پیٹرول تھا وہی عوام کو 150 روپے تک ملا۔ بالکل خبر ہے کہ سٹیل مل کے 9000 ملازمین کو برطرف کرنے کی منظوری، اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیں جی یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ حکومت یہ آئی تھی پی ٹی آئی کی بیسیکلی عوام کو روزگار دینے کے لیے، لیکن اب یہ جو ایک نیا سلسلہ بن گیا ہے، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جو ملازم تھے سٹیل مل کے اوپر ایک بوجھ تھے، اور ان کو گولڈن ہینڈ شیک کے ذریعے 23 لاکھ روپے پر جو ملازم ہے وہ دے کے فارغ کیا جا رہا ہے۔ آپ یہ دیکھیں آپ 23 لاکھ روپے بھی دیں گے، آپ اربوں روپے اس کے حوالے سے نکالیں گے، تو کیا بہتر نہ ہوتا کہ آپ اس کو سٹیل مل کو اچھے طریقے سے چلاتے، اچھے طریقے سے جو ہے ان کو مینج کرتے، لیکن جسے کہتے ہیں کہ بدقسمتی یہاں پہ بھی آ رہی ہے کہ ملازموں کو جو ہے بے روزگار کیا جائے گا۔ اور دیکھیں یہ ہمارے ملک میں اس وقت شدید ترین فائنینشیل کرائسس چل رہا ہے، اور اس صورتحال میں اس طرح ملازموں کو فارغ کرنا یہ ان کے ساتھ انتہائی زیادتی ہے، اور جس طرح حکومت یہ نعرہ لگا کے آئی تھی روزگار دینے کا، تو یہ ایک انتہائی زیادتی والی بات ہے۔ خبر ہے کہ بھارت آگ سے نہ کھیلے، کسی بھی مہم جوئی کے نتائج ناقابل کنٹرول ہوں گے، ترجمان پاک فوج۔ جی بالکل، دیکھیں پاک فوج جو ہے اس حوالے سے بڑے ہی جسے کہتے ہیں نا کہ بڑے صبر اور تحمل کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ جس طرح انڈیا اصل میں اس وقت بیک فٹ پہ چائنا کے جو ایکشن ہے اس وجہ سے انڈیا جو ہے بالکل جسے کہتے ہیں نا زخمی ہو چکا ہے، تو اس کو ایک نا جسے کہتے ہیں اپنی عوام کی نظروں میں عزت جو ہے بحال کرنے کے لیے وہ کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ کوئی چھوٹے پیمانے پہ ایسی کارروائی کی جائے تاکہ عوام کی نظروں میں جو ہے ان کی جو انڈین آرمی اس کا جو morale ہے بہتر کیا جا سکے، یا اس کی جو ہے، لیکن اگر جیسے کہ پاک فوج کے ترجمان نے کہا کہ اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ کے ہمارے بھی کنٹرول میں نہیں ہوگا اور آپ کے کنٹرول میں بھی نہیں ہوگا، اور یہ صورتحال جو ہوگی یہ انتہائی خطرناک ہوگی۔ تو اس حوالے سے امن اور آشتی اس سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے، تو انڈیا کو اب ہوش کے ناخن لے لینے چاہیے، کیونکہ پاکستان نے جس طرح جو ان کا ہیلی کاپٹر مار گرائے، پاکستان نے اچھا جواب، کرارا جواب دیا تھا، لیکن اگر اب انڈیا اس جسے کہتے ہیں اپنی ضد پہ اڑا ہوا ہے تو پاکستان جو ہے اس کو ایسا سبق سکھائے گا کہ اس کی آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں گی۔ خبر ہے کہ پرائیویٹ سکول ایکشن کمیٹی کا 15 جون سے سکول کھولنے کا اعلان، اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ جی کراچی میں اس حوالے سے جو ان کے ایکشن کمیٹی کے پرویز ارون انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی ہے، انہوں نے کہا ہے جی کہ ہم جو ہے جی 6 سے 10ویں تک جو ہے نا 15 جون سے کلاسز شروع کر دیں گے، اور یہ جو مکمل SOPs کے ساتھ ہم مسترد کرتے ہیں حکومتی فیصلے کو، لیکن سچی بات یہ ہے کہ اس حوالے سے جو اگست ہے، اگست تک سکول اوپن ہونا بہت مشکل کام ہے، کیونکہ جو صورتحال یا جو وبا کے جو پھیلاؤ کا جو چیزیں باعث بن رہی ہیں اس میں اگر دیکھیں اگر ہمارے جو بچے ہیں وہ سیدھے خطرے میں آتے ہیں تو یہ تو بہت بڑی ہولناک صورتحال ہو جائے گی۔ سردار صاحب ایسے کئی ادارے ہیں جن میں آن لائن سسٹم بھی چلایا جا چکا ہے، لیکن نہیں آن لائن سسٹم جی بالکل کامیاب نہیں ہے ابرار صاحب۔ اصل چیز یہ ہے کہ ہمیں اس چیز کو دیکھنا چاہیے کہ دیکھیں تعلیم بھی پھر ہو جائے گی، سارا کچھ ہو جائے گا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ حکومت کو اس حوالے سے جو پرائیویٹ سکولز ہیں ان کے ساتھ ان کو جیسے کہ دیکھیں نا بینکنگ جو قرضہ جات ہوتے ہیں یا اس طرح کی کوئی ایسی پالیسی دی جائے کہ وہ اپنے معاملات جو ہیں اپنی تنخواہیں جو ہیں کم از کم اپنے سٹاف کی وہ دے سکیں اور ان کے جو سسٹم ہے وہ بہتر ہو جائیں۔ لیکن یہ جو جس طرح کے ہو رہا ہے کہ ہم زبردستی سکول کھولیں گے تو یہ ایک نہ ہونے والی چیز ہے، ایسا ہوگا نہیں۔ لیکن اگر ایسا انہوں نے کرنے کی کوشش کی یا جرت کی تو یقین مانے قانون جو ہے اپنی حرکت میں آئے گا اور پھر ایک بالکل بدمزگی کی صورتحال ہوگی، کیونکہ دیکھیں بچوں کی زندگی بہت عزیز ہے۔ یہ کرونا جو ہے جب تک ختم نہیں ہوتا اس وقت تک سکولوں کو کھولنا اپنے آپ پہ پاؤں پہ کلہاڑا اور خودکشی کرنے کے مترادف ہے۔ بہت شکریہ سردار صاحب۔ ناظرین یہ تھی آج دن بھر کی اہم خبروں پر ہماری ڈسکشن۔ کل تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔